वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मेरे राहों की रोशनी, तेरा कलाम मुझे बेहतर राह की तरफ लेकर चलता है। तेरा कलाम मायूसियों के बंधनों को तोड़ता है। तेरा कलाम शादमानी को लेकर आता है। आइए हम सब खुदा के कलाम को मांगे। आप जो यहाँ बैठे हैं, खड़े हैं, इसके बाद हम बैठे हैं, हम सब अपने अपने लिए कलाम खुदा को मांगेंगे। मेरा ईमान है कि आज का कलाम हर उस पुराने से पुराने बंधन को तोड़ देगा जो आपकी जिंदगी में काम करता है। हर एक रुकावट को तोड़ देगा जो आपकी जिंदगी में काम करता है। हालेलुया। मौका होगा जमात में से कोई भी कलाम खुदा के लिए दुआ कर सकता है। आसमानी खुदा, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तुझे मुबारक कहती हूँ। खुदा आज के इस दिन के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में बख्शा के तेरा शुक्र और तेरी तारीफ कर सके। खुदा आज के इस कलाम के लिए जो है खुदा तेरा खादम हमसे करने वाला है, वो 30 गुना 60 गुना नहीं बल्कि 100 गुना फल लाए। मेरे खुदा जहाँ जितने लोग थे उन्हें बरकत दे और अपनी बरकतों से मालामाल कर। मेरे खुदा, मैं तेरे आगे मिन्नत करती, जो लोग नहीं आए उन्हें अपनी प्यार की डोरी से ला और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे। और मेरे खुदा, मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तू जो हमें ये मौका बख्शा कि हम तेरी हजूरी में झुके। हम गुनाहगार इस लायक तो नहीं, पर तू गुनाहगारों को बार बार धोखे बख्शा है, क्योंकि तूने मेरे गुनाहों की खातिर इतनी मौत बर्दाश्त की। इस बात का मैं इकरार करती हूँ और माफी मांगती हूँ। मेरे खुदा मेरी दुआ शुक्रगुजारी को सुन और कबूल कर। ये दुआ मांगती हूँ अपनी दिलारी यीशु मसीह के नाम से मांगती पा लेती हूँ। आमीन। आप सब बैठ जाएं। हालेलुया। हालेलुया। सनी, आप भी अंदर आ जाइए, यहाँ बैठो, अंदर आकर बैठो। हालेलुया। थोड़ा से आगे हैं, बहनें भी थोड़ा सा आगे हो जाए। थैंक यू जीसस, थैंक यू हॉली स्पिरिट। आप में से जो कोई भी ख्वाहिश रखता है कि वो यहाँ आए और बाइबल को रीड करे, आपके लिए मौका है। अपने कदमों पर खड़े हैं। जो भी चाहता है यहाँ सामने आए। जी फैसल भाई, आप आए। कलाम मुकद्दस में से आज का हवाला यशायाह नबी का सहीफा, उसका 10वां बाब और उसकी 27वीं आयत को हम पढ़ेंगे। उस वक्त यूं होगा कि उसका बोझ तेरे कांधे पर और उसका जुआ तेरे गर्दन पर से उठा लिया जाएगा। और वो जुआ जो मसीह के मसा के सबब से तोड़ा जाएगा। थैंक यू। कलाम मुकद्दस में से हमने पढ़ा है, उस वक्त यूं होगा कि उसका बोझ तेरे कांधे पर से और उसका जुबा तेरी गर्दन पर से उठा लिया जाएगा
اور وہ جوا مسح کے سبب سے توڑا جائے گا. سب کہیں آمین. یہ بات قوم بنی اسرائیل کے لیے ہے. جب وہ شاہ اسور کی غلامی میں ہے اور وہ غلامی میں جب گئے تو ان کو وہ وقت یاد کروایا گیا جیسے تم مصر میں تھے. لکھا ہے لیکن خداوند رب الافواج فرماتا ہے اے میرے لوگوں جو سیون میں بستے ہو اسور سے نہ ڈرو. اگرچہ وہ تم کو لٹ سے مارے اور مصر کی طرح تم پر اپنا عصا اٹھائے لیکن تھوڑی ہی دیر ہے کہ جوش و خروش موقوف ہوگا اور ان کی ہلاکت سے میرے قہر کو تسکین ہوگی. کیونکہ رب الافواج مدیان کی خونریزی کے مطابق جو اوریب کی چٹان پر ہوئی اور اس پر ایک کوڑا اٹھایا گیا اس کا عصا سمندر پر ہوگا. ہاں وہ اسے مصر کی طرح اٹھائے گا. جسے خدا عزیز رکھتا ہے میرے عزیزو اس بات کو آج سمجھنے کی ضرورت ہے. بنی اسرائیل خدا کے وہ مقدس لوگ خدا کے وہ چنیدہ لوگ جو ابراہیم کے صلب سے چنے گئے اور جب یعقوب تک اس کی اولاد چلی اور یعقوب سے آگے وہ 12 قبیلے جو اس میں سے نکلے وہ قوم جو اس میں سے نکلی جب وہ غلامی میں گئی خدا کو اس کی فکر ہوئی. بائبل مقدس کہتی ہے کہ جب بھی بنی اسرائیل غلامی میں گئی جب بھی وہ خدا سے منحرف ہوئی جب بھی اس نے خدا کے کاموں کو راہوں کو منصوبوں کو الگ کیا اپنے آپ سے خدا کو ان کی فکر ہوئی اور خدا ان کی فکر کرتا ہے. اور خدا یوں فرماتا ہے جب کہ وہ اپنے لٹ سے مارے اور مصر کی طرح اپنا عصا تم پر اٹھائے تو اس کا جوش و خروش موقوف ہونے والا ہے. بنی اسرائیل کو جب موسیٰ کو ریڈی کیا گیا اس کو تیار کیا گیا کہ فرعون سے جا کر بات کرے تو فرعون نے موسیٰ کے لوگوں کے لیے یہ حکم جاری کیا کہ پہلے تو انہیں گارا انہیں توڑی انہیں وہ سب کچھ ملتا تھا کہ یہ صرف کام کریں اینٹوں کو بنائیں لیکن چونکہ اب ان کی آزادی کی بات کی جا رہی ہے اب یہ بات کی جا رہی ہے کہ ان کو چھوڑ دیا جائے تو لہٰذا اب ان کو گارا مہیا کیا جائے گا نہ ان کو وہ سارے سامان جو اس منڈی میں شامل ہوتے تھے کچھ بھی مہیا نہیں کیا جائے گا. اب یہ سارا سامان خود تیار کریں گے اور اگر ایک دن میں یہ 100 اینٹیں بناتے تھے تو پھر بھی یہ 100 ہی اینٹیں بڑھائیں گے. ہوا کیا جب آزادی کی بات ہوئی تو ان کا بوجھ ان کا کام بڑھا دیا گیا. جو کام انہوں نے کرنا ہے جو کام وہ 6 گھنٹوں کی محنت میں 100 اینٹوں کو بناتے ہیں اور وہ سامان وہ مٹی وہ گارا سب تیار انہیں ملتا ہے کہ وہ جائیں اینٹوں کو ان کے سانچوں میں ڈھالیں اور پھر انہیں سکھائیں. لیکن جب ان کو آزاد کرنے کی بات کی گئی تو ان کا بوجھ بڑھا دیا گیا.
ان کے بوجھ کو زیادہ کر دیا گیا، غلامی کا وہ جوا ان کے اوپر اور بڑھا دیا گیا۔ کہا کہ پہلے تو یہ صرف تیار کرتے تھے اینٹوں کو، لیکن اب جس مٹی سے اینٹ تیار ہوتی ہے اس گارے کو بھی خود تیار کریں گے۔ اور یہاں بھی 27ویں آیت میں یہی بات ہو رہی ہے، اس وقت یوں ہوگا، بوجھ تیرے کاندھے پر سے کیا ہوگا جی، اور اس کا جوا تیری گردن پر سے اٹھا لیا جائے گا۔ خدا نہ موسیٰ کے وقت میں تبدیل ہوا، نہ موسیٰ کے بعد پھر کبھی تبدیل ہوا، نہ ہوگا اور نہ ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ انسانی لفظوں کی قید ہے، انسان کی جو ہے یہ فطرت کی بات ہے کہ یہ بدل جاتا ہے، لیکن خدا کبھی بھی نہیں بدلتا۔ اور شاہ اسور، رسول کا وہ بادشاہ جس نے قوم بنی اسرائیل کو اپنے ظلم و ستم میں، اپنے کاموں میں، اور شاہ اسور کے لیے جب پہلا تواریخ دوسرا تواریخ پڑھیں تو لکھا ہے کہ اسور کے بادشاہوں نے دنیا کے بادشاہوں کو اسیر کیا، قوموں کو تباہ و برباد کیا، یہاں تک کہ حزقیہ بادشاہ نے ہیکل کا وہ سونا جو ہیکل کے اندر لگایا گیا تھا، اس کے قہر اور غصہ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے وہ سارا سونا نکال کر اس کو دے دیا تاکہ لوگ بچ جائیں۔ جب تک خدا ہمارے لیے کام نہ کرے، ہم اپنی قیمتی چیزوں کو بھی، جب ہم اپنے ذہن، اپنے خیالوں اور اپنے منصوبوں سے کام کرنا چاہتے ہیں تو ہم اپنی نایاب چیزوں کو بھی بیچ کر آزادی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ بندھن، وہ جوئے، وہ بوجھ کبھی بھی ہماری کوشش سے، ہمارے گھرانوں، ہماری اولاد، ہمارے بدنوں سے الگ نہیں ہوتے۔ آج لوگ اپنے لاکھوں کے گھر بیچ دیتے ہیں، آج لوگ اپنے سونے کو بیچ دیتے ہیں، آج لوگ قرضوں میں ڈوب جاتے ہیں، قرضوں کی لعنتوں کے نیچے آ جاتے ہیں، مقروض ہو جاتے ہیں، اور وہ قرضہ، وہ سود کیا ہے؟ وہ بوجھ ہے کاندھوں کے اوپر۔ بیماری کو جس نے توڑنا ہے اس کے پاس نہیں جاتے، رشتہ داروں سے، جان پہچان سے، دوسرے لوگوں سے روپیہ پیسہ لے کر لاکھوں روپیہ ہاسپٹلز میں دے دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ جوئے اور بندھن خدا ہی توڑ سکتا ہے، آزادی خدا ہی کی طرف سے آتی ہے۔ آج دنیا کے اندر کینسر نے اتنا خوف جما رکھا ہے لوگوں کے اوپر کہ وہ کہتے ہیں، اب ڈاکٹر کہتے ہیں یہ علاج ہے۔ میں نے کینسر کے جموں کو اور بندھنوں کو یسوع کے نام سے ٹوٹتے دیکھا، میں نے موت کے بندھنوں کو یسوع کے نام سے ٹوٹتے دیکھا ہے۔ وہ لوگ جن کو ڈاکٹر، جن کو طب، جن کو میڈیکل یہ کہہ دیتا ہے کہ آپ لا علاج ہیں، میں نے ان لوگوں کو چلتے پھرتے اور خدا کی خدمت کرتے دیکھا ہے۔ جب ہم اپنے کاموں میں، ہم اپنی سوچوں میں، ہم اپنے خیالوں میں، جب اولاد کے ہاتھوں مجبور ہو کر
ہم خدا کے عہد و پیمان اور اس کے حکموں سے منحرف ہو جاتے ہیں، تو وہ ٹائم ہوتا ہے جب شیطان آپ کے کندھوں پر آ کر جوے کو ڈال دیتا ہے۔ آپ میں سے ہر ایک کے ساتھ، ہمارے ساتھ وہ آ کر گفتگو کرتا ہے، چل یہ نہیں ہو رہا تو ایسا کر دے۔ ایک جگہ سے قرضہ اتارنے کے لیے ایک نئے قرضہ دار کو ہم پکڑتے ہیں، ایک کے مقروض، پھر دوسرے کے مقروض، پھر تیسرے کے مقروض، اور آخر کار ہمیں اپنا سب کچھ بیچ دینا پڑتا ہے۔ ایک شخص میں بیماری آئی، سمجھ نہیں آ رہی، ڈاکٹر کہتے ہیں رپورٹیں بھی صاف ہیں، پھر بھی بیماری ویکنس اندر چھپی بیٹھی ہے۔ وہ جوا ہے شیطان کا، وہ بوجھ ہے ابلیس کا جو سمجھ نہیں آتا۔ فلپیوں کے نام کا 4 باب میں جب پڑھیں تو وہاں لکھا ہے، اپنی دعائیں شکر گزاری کے ساتھ، اپنی دعائیں مناجات کے ساتھ اپنے خدا کے حضور میں رکھو، تو اطمینان جو خدا کا اطمینان ہے، سمجھ سے بالا تر ہے، وہ تمہارے دلوں اور خیالوں میں سکون کرے گا۔ بنی اسرائیل بھی اسی بوجھ کے نیچے آ چکی ہے، اس کے کام کو بڑھا دیا گیا۔ موسیٰ اپنے خدا سے اس کے کلام کو لینے کے لیے پہاڑ پر، خروج 32 باب جب پڑھیں گے تو وہاں لکھا ہے، خدا نے موسیٰ سے کہا، موسیٰ جن لاکھوں کی تعداد کو تو اپنے ساتھ لے آیا ہے، کیا میں نے بڑے کام اس کے سامنے نہیں کیے؟ کیا میں سمندروں کو، پانیوں کو چیر کر، کیا میں فرعون کے رتھوں کو تباہ و برباد کر کر ان کے سامنے سے انہی کو وہاں سے نہیں نکال لایا؟ تو بھی دیکھ تو میرے پاس آیا ہے اور تیری قوم نیچے سے بگڑ گئی ہے۔ بنایا کیا؟ سونے کا ایک ڈھالا ہوا بچڑا، دکھا دوسرے دن صبح کو اس کی عید بھی کی اور اقرار کیا کہ یہ ہمارا خدا ہے۔ آج ہم اپنے خدا کو اکثر بھول جاتے ہیں اور دوسروں پر اعتماد کر کے ہم تلاش کرتے رہتے ہیں اپنا ذہنی سکون، اپنی تسکین، اپنی رہنمائی۔ موسیٰ سے کہا گیا، جا نیچے جا، اپنے لوگوں کو سنوار، انہیں سمجھا، انہیں صحیح راہ دکھا جو میری راہ ہے۔ عزیزوں یاد رکھیں، یہ جو بوجھ آتا ہے، یہ جو رکاوٹیں آتی ہیں، یہ جو جوے آتے ہیں، ان کا جوش و خروش ہمیشہ تھوڑے وقت کے لیے ہوتا ہے، ان کا رہنا ہمارے لیے، ہمارے اندر، ہمارے اوپر آنا تھوڑے وقت کا ہوتا ہے، کیونکہ ابلیس زیادہ دیر تک آپ کے اوپر کام نہیں کر سکتا۔ ایک وقت آیا کہ اس کو ایوب کو بھی چھوڑنا پڑا۔ ابلیس زیادہ دیر آپ کے اوپر کام نہیں کرتا، لیکن جب ہم ابلیس کے ساتھ کمفرٹ ہو جاتے ہیں، جب ہم اس کے ساتھ اچھا فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں، کوئی گل نہیں، تھوڑی دیر دی گل دینا، اتنا ٹوری جانا، کوئی گل نہیں، خیر ہوں رہو۔ ہاں، کچھ لوگ ایسے دیکھیں جو اپنی بیماری کے ساتھ کمپرومائز کر دیتے ہیں، نہیں میں ڈاکٹر کو نہیں جانا،
وہ فلان ہوئے کیسے نہ ہو لے اور علاج بھی نہیں کیتا تو مر گئے. جو اپنی بیماری میں سے نکل کر زندگی کے لیے نا امید ہے اس کا ایمان خدا پر نہیں ہے. ہمیشہ ہر بیماری خدا کے جلال کے لیے آتی ہے اور یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ ہم کمزور تو ہوتے ہیں لیکن خدا ہمیں آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. زور سے کہیں گے ہاللیلویا. بنی اسرائیل سے بھی کہا گیا کہ لیکن تھوڑی ہی دیر ہے کہ جوش و خروش موقوف ہوگا. یہ جتنے ظلم تم پر کرتا ہے وہ ختم ہو جائیں گے. اور وہ ختم کیسے ہوں گے؟ آگے لکھا ہے اور ان کی ہلاکت سے میرے قہر کو تسکین ہوگی. جب خدا آپ کو آزاد کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو پھر خدا کے سامنے کبھی بھی کوئی چیز ٹھہر نہیں سکتی. بوجھ بیماری کا کیوں نہ ہو, بوجھ قرضے کا کیوں نہ ہو, بوجھ آپ کے گھر میں نشاور چیزوں کا کیوں نہ ہو, بوجھ آپ کی اولاد, آپ کے شوہر, آپ کی بیوی کے اندر نافرمانی کا کیوں نہ ہو, بوجھ آپ کو جو پاکیزگی کی حالت میں نہیں جانے دیتا وہ کیوں نہ ہو, اگر اس کا مسا آپ کے اوپر, آپ کے گھر کے اندر آ جائے گا تو ہر طرح کا بوجھ ٹوٹ جائے گا, ہر طرح کا جوا ٹوٹ جائے گا, ہر طرح کی رکاوٹ ٹوٹ جائے گی, ہر طرح کی مشکل چھوڑ جائے گی, ہر طرح کی نا امیدی جاتی رہے گی, ہر طرح کا اطمینان آپ کی زندگی کا حصہ ہوگا, ہر طرح کی خوشی آپ کا نصیب ہوگا, ہر طرح کی برکت آپ کی نعمت سے ہوگی, ہر طرح کی پاکیزگی آپ کے بدن کا حصہ بن جائے گی جب اس کا مسا آپ کی زندگیوں میں کام کرے گا. اور مسا کا مطلب کیا ہے؟ چھو جانا. جب ہم بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں تو یہاں جو لفظ مسا کے لیے استعمال ہوا ہے وہ یوں ہے کہ خدا تمہیں چھوئے گا, خدا تمہیں ٹچ کرے گا, خدا تمہیں آ کر اپنا ہاتھ لگائے گا اور تم بوجھ سے, تم جرم سے آزاد ہو جاؤ گے. ہاللیلویا. ان کے اوپر غلامی کا بوجھ تھا. اگر خدا محض ایک فزیکلی اس غلامی کے بوجھ کو ہٹا سکتا ہے تو اس بات کا یقین کر لیں کہ وہ ہر ایک بوجھ کو, ہر ایک چوہے کو ہٹانے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے, کیا ہم اس بوجھ کے نیچے جینا چاہتے ہیں, کیا ہم اپنے حالات کو بدلنا نہیں چاہتے. لکھا ہے کہ وہ مسا کے سبب سے جوبے اور بندھن اور بوجھ کو توڑ دے گا. مسا کے سبب سے. ہم اکثر ایک گیت گاتے ہیں, یسو تیرا مسا ساڈے, سب جواب دیں گے, یسو تیرا مسا ساڈے صادقاں نوں سجدہ وہ کافی زور دیتا ہے. وہ کب ہوتا ہے؟ جب خدا اپنے روح میں سے ہو کر آپ کو چھوتا ہے. مسا کا مطلب ہے چھونا, مسا کا مطلب ہے تیل سے مالش کیا جانا. اور جب روح اس کو ہم دیکھیں تو وہ مسا شدہ تیل اس خیمہ کے اندر, اس مذبح پر, اس مقدس کے اندر موجود ہے تاکہ تیل روح اس کی وہ نشانی ہے جب کسی کو لگایا جائے وہ ممسوح ہو تو اس کا مطلب ہے کہ خدا نے اسے چھوا ہے.
दाऊद जो लाखों को मारता है, जदाऊद जो लाखों को मारता है, खुदा के खिलाफ जो जिस कौम ने काम किया, खुदा के खिलाफ जिस काम को उन्होंने किया है, खुदा हर दफा अपने मंसूबों को उठाता रहा और खुदा आज तैयार है कि वो आपको भी मंसूब रहे ताकि आप अपने घर के हालात से लड़ने के लिए, उनके बंधनों को तोड़ने के लिए, अपनी जिंदगी के अंदर इब्लीस के जुमों और बोझ को दूर फेंकने के लिए तैयार हो जाएं। क्या आप तैयार हैं उसके मसा को कबूल करने के लिए, उसके मसा को लेने के लिए कि वो आपको अपने मसा में अपने हाथ से छुए ताकि आप एक कामयाब मसीह बन जाएं। शैतान का बोझ बीमारियों की सूरत में, कमजोरियों की सूरत में इंसानों के ऊपर रहता है। खरूज की किताब 6वां बाब और उसकी 6ठी आयत में लिखा है, सो तू बनी इस्राएल से कह मैं खुदावंद हूं और मैं तुमको मिस्रियों के बोझ के नीचे से निकालूंगा और मैं तुमको उनकी गुलामी से आजाद करूंगा और मैं अपना हाथ बढ़ाकर उनको बड़ी सजाएं देकर तुमको रिहाई दूंगा। हालेलुया। हमें यहाँ क्या पढ़ा कि मैं अपना हाथ बढ़ाकर, और मसा का क्या मतलब है? छू जाना। मसा का क्या मतलब है? छूना। आज जब हम गाते हैं खुदा अपने रूह को उसका मसा मुझ पर दे, आप इस बात को समझ लें कि आप कैसी भेद की बात कहते हैं। दुनिया इसको समझ नहीं पाएगी। हम ये खुदा से मांगते हैं, खुदा अपने रूह को उसके वसीला से मुझे छू, और जब वो छूता है तो फिर जुबानें खुलती हैं, फिर बदन आजाद होते हैं, फिर वो रूहानी नेमतें बदनों के अंदर बीज के साथ फलदार होना शुरू होती हैं। और यहां भी खुदा कहता है, सो तू बनी इस्राएल से कह मैं खुदावंद हूं। मैं कौन हूं? खुदावंद हूं। मैं ही तेरा मालिक हूं, मैं ही तेरा खुदा हूं और मैं तुमको मिस्रियों के बोझों के नीचे से निकाल दूंगा और मैं तुमको उनकी गुलामी से आजाद करूंगा। हमें आज हर तरह की गुलामी से आजाद होना है। मुकाशवा की किताब जब पढ़े, 7 कलीसियाओं के साथ 7 बड़े जबरदस्त वादे हैं। जिंदगी का ताज, हमेशा की जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार, जब आप वहां पढ़ेंगे 7 वादे बड़े जबरदस्त हैं। क्या एक बोझ से दबा हुआ शख्स उन वादों के लिए लड़ सकता है? क्या अगर आपके कांधे के पीछे 2 मन का एक वेट, एक बोझ बांध दिया जाए और आपको एक उखाड़े में छोड़ दिया जाए और कहा जाए कि पहलवानों की तरह पहलवानों से लड़ो, तो क्या आप लड़ सकते हो? जवाब दे, लड़ सकते हैं? आप पहलवान ही क्यों ना, बोझ आपको हमेशा पीछे लेकर जाता है। या तो वो बिल्कुल पीछे ले जाता है या वो यूं कर देता है। जो बड़े बड़े माहिर हैं, जो वजन उठाते हैं, शुरू में वो भी सीधे अपने कांधे पर गोली उठा के चलना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब बारी आती है 20वीं 25वीं की, जमशेद भाई है ना तजर्बा, कैसे फिर लागू देगा? हाँ, जमशेद भाई उठाते रहे गोली पंजाब में। कोई भी बोझ के साथ सीधा नहीं चल सकता, और खुदा की राह हमेशा की जिंदगी की राह सीधी है। खुदा और उसके रूह को उसका मसा आज ये चाहता है कि वो आपके हर बंधन को, हर जुए को तोड़े, हर रुकावट को तोड़े, जैसे उसने बनी इस्राएल के बंधनों को तोड़ा,
जैसे उसने बनी इस्राएल के जुए को उन पर से उठा लिया ताकि वो आजादी से जाएं, वो आजादी के साथ जिएं, वो आजादी के साथ जो है वो अपनी जिंदगी को गुजारें। जल्दी से हिजकिय्याह का सहीफा निकालें मेरे साथ, आखिरी आयत को हम पढ़ेंगे और फिर आमीन करेंगे। हिजकिय्याह 37वां बाब और उसकी 26वीं आयत में लिखा है, और मैं उनके साथ सलामती का अहद बांधूंगा। जब बोझ उठा लिया जाता है, जब जुआ आपके कांधों पर से उतार दिया जाता है, तो फिर खुशहाली के दिन आते हैं। किन के लिए? जो अपने बोझ को उतारने के लिए कोशिश करते हैं, जो अपने बंधनों को तोड़ने के लिए कोशिश करते हैं, उनके लिए। और फिर आगे लिखा है कि जो उनके साथ अब्दी अहद होगा, और ये अहद जब खुदा आपके साथ करेगा तो ये अब्दी होगा, बशर्ते कि आप उस अहद से निकल ना जाएं, फिर से परेशानियों, दुखों, तकलीफों में आकर। पौलुस एक बड़ी खूबसूरत बात अपने रूहानी बेटे को सिखाता है तीमुथियुस को। वो कहता है कि जो यीशु मसीह के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं या जो गुजारते हैं, वो सब मुसीबत को बर्दाश्त करते हैं। आज के बाद जब मुसीबत आए, आज के जब परेशानी आए, आज के बाद जब कोई ऐसी बीमारी आए, उससे घबराना नहीं है, उससे हमें डरना नहीं है, उसके सामने हम अपने घुटने टेकने नहीं है, उसके सामने मायूस नहीं होना, बल्कि खुशी से कहना है, आए खुदा तेरे रूह उसका मस्सा मुझे छुएगा और मैं आजाद होंगी और मैं अपने हर काम पर गलबा हासिल करूंगा, गलबा हासिल करूंगी, क्योंकि तेरा मस्सा, तेरा छू जाना मेरे साथ है। सब कहेंगे हालेलुया। आपको ये बात समझ आई है जो मैंने कही है? आज के बाद उसके मस्सा को हर रोज अपनी जिंदगियों में मांगना शुरू करें, तो देखें फिर कैसे आजादी आपके पास आना शुरू होती है। देखें वो काम जो अरसों बरसों से रुके हुए हैं, वो खुदा कैसे करना शुरू करता है। और आगे लिखा है, मैं उनको बसाऊंगा और फरमानी बख्शूंगा और उनके दरमियान अपने मक़दस को हमेशा के लिए कायम करूंगा। मेरा ख़ैमा भी उनके साथ होगा, मैं उनका खुदा हूंगा और वो मेरे लोग होंगे। हालेलुया। मैं उनका खुदा हूंगा और वो मेरे लोग होंगे। सब अपने कदमों पर खड़े हो जरा। इसके बाद आज शायर रुबानी भी है, अपने आप को तैयार करें। मैं उनका खुदा हूंगा और वो मेरे लोग होंगे, और खुदा के लोग कभी भी पड़े रहते नहीं हैं। हालेलुया। जोर से कहेंगे हालेलुया। पास्टर डैनियल के साथ मिलकर एक नारा लगाएंगे, सारे बोलो खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम की, यीशु मसीह नासरी के नाम की। आज़म। अब मैंने आपको खड़ा क्यों किया है? मसा में से एक वर्ड निकला है, मसीह। हालेलुया। यानी हाथ को बुलंद करें और कहें, मैं अपनी जिंदगी में खुदा के बेटे मसीह को कबूल करता हूं, क्योंकि वो मसा जो बंधन तोड़ता है, उसी मसीह ने 38 बरस से बीमार उस शख्स को हाउस में जाने नहीं दिया, बल्कि फजल का घर, जिसका मतलब हंसता है, वो फजल जो आसमान से उतरा, उसने उसको छुआ और उसकी बीमारी जाती रही। वो फजल, वो मसा जो आसमान से उतरा है, उसने दवाई के बेटे बर्तनमाई को छुआ और उसकी आंखें खुल गई। वो मसा जो उस बीमार औरत को, जिसकी पोशाक उसने छुई, तो वो मसा से उसके अंदर से निकला। यीशु ने कहा, मुझे किस
जिसने छुआ है, शागिर्दों ने कहा यहाँ तो बहुत लोगों पर गिरे पड़ते हैं। यीशु ने कहा नहीं, किसी ने इस मसा को लेने के लिए ईमान से मुझे छुआ है और वो मसा मेरे अंदर से निकला है। उस मसा ने उसको आजाद किया है, उस मसा ने उसकी जिंदगी को बहाल किया है, उस मसा ने उसकी शर्मिंदगी को उसकी जिंदगी के अंदर से निकाल दिया है। उसने कहा मैं हूँ जिसने छुआ है और वो मसा तेरी पोशाक के अंदर से निकला है, जिसने मुझे छुआ है और मैं आजाद हो गई हूँ। वो मसा जब वो एक उस गवर्नमेंट शख्स की बेटी के घर के अंदर जाता है, वो मसीह जब उसके घर के अंदर जाता है, वो बेटी जो मर चुकी है जब उसके पास जाता उसको हुक्म देता है तो वो जी उठती है। इस मसा के हाथ के नीचे बजाय के जो मसा दुनिया में आए, इससे पहले ये मसा काम करता रहा। एलिया ने सारपत के बेटे को जिंदा किया, अलीशा ने जिंदा किया, बहुतों ने बड़े मौजूदे किए। मसा भी आसमान पर था, मसीह अभी तक खुदा के हाथ से नहीं आया, लेकिन उसका मसा ताकतवर है, वो इब्तिदा से काम करता है और इंतहा तक काम करता रहेगा। आपने उस मसीह को आज पुकारना है, आपने उस मसा को आज पुकारना है जो बंधनों को तोड़ेगा, जो रुकावटों को तोड़ेगा और हर एक नामुमकिन काम जो आप अपनी जिंदगी में देख रहे हैं वो सब कुछ होगा उसके मसा के नीचे। हालेलुया, जोर की आवाज से कहेंगे हालेलुया। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। एक 5 मिनट के लिए सिर्फ हम आज अपनी अपनी जिंदगियों में उसके मसा को मांगेंगे। हर एक जुबान, जो भी बंधन आपकी जिंदगी में है, जो बीमारियां, जो कमजोरियां, जो हालात आपकी जिंदगी को पीछे ले जाते हैं, आज हर अपने हालात पर, अपनी जिंदगी पर उसके मसा को मांगे, उसके बेटे मसीह को मांगे। आसमानी पिता यहोवा खुदा, हम आज की शाम फजल के उस मसा को मांगते हैं, रहम के उस मसा को मांगते हैं। आपकी आवाज कम है, जो शर्माएगा वो रह जाएगा, जो आवाज नहीं निकालेगा वो रह जाएगा। हालेलुया। आए खुदा तेरे फजल का मसा, तेरी आजादी का मसा, आए खुदा वो बहाली का मसा आज हमारे खानदान में काम करे, आज हमारी औलाद में काम करे, आज हमारी यूथ में काम करे, आज नौजवानों में काम करे। वो मसा जो हमें आजाद करता है, वो मसा जो बोझ को उठा देता है, वो मसा जो जुबान को उठा देता है, जो बंधनों को तोड़ता है। आज हम तेरे उस मसा को मांगते हैं। आज हर वो नाते जो इसकी तरफ से है, हमारे बंधन को छोड़े, हमारे घरानों को छोड़े, हमारे खानदानों को छोड़े, हमारे कारोबार को छोड़े, हमारी औलाद को छोड़े और तेरा मसा उसे तोड़े, तेरा मसा उसे तोड़े, यीशु मसीह के नाम में आमीन। हालेलुया। आज के बाद हर दुआ में उस छूने को, उस मसा को मांगे और मेरा ईमान है खुदा हम सबको आजाद और बहाल करने के लिए तैयार है। हालेलुया, हालेलुया। जब मसा उतरता है, जब मसा आता है, जब उसका छूना, उसका हाथ आता है, आपको समझ नहीं लगती आपने क्या करना। सब बातें अपने खुदा के सामने आज के बाद खोलें और उसके मसा में एंजॉय करें। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन। आप सब बैठ सकते हैं।